अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लियाकत राजपर। नाज़रीन, आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज गुफ्तगू करेंगे एसएसपी खैरपुर का दिलेराना फैसला। ये फैसला उन्होंने बग़ैर किसी दबाव के कर दिया, कातिलों को वासिले जहन्नम। जी हाँ नाज़रीन, एक हफ़्ता कबल एक अफसोसनाक ही नहीं बल्कि दर्दनाक वाक़या रूनुमा हुआ था। तहसील कोटडी के थाना के हुदूद में नेवाई गांव बख्शली हाजानों में एक तालिब इल्म जो आम इंतखाबात से पहले एक हफ्ता कबल अपने घर से लापता हुए थे और लापता होने के बाद उनके लवाहिकीन परेशान थे। धरना देने के बाद उस मासूम बच्चे की टांगें, बाजू और सर कटा हुआ लाश मिला फसल से। ये क़यामत सुगरा नहीं, क़यामत कुबरा बर्पा हुई उनके वालिदैन पर कि उनका मासूम बच्चा जिसको बेरहम कातिलों ने सफाकियत का निशाना बनाते हुए उन्हें एक दर्दनाक करब से गुजरते हुए कत्ल कर दिया। वो कातिल दरिंदे जो मासूम जानों को इस तरह अपने हवस का निशाना बनाते हुए कत्ल करते हैं, उनके लिए वासिल जहन्नम होना ही ज़रूरी है। जी हाँ नाज़रीन, 2 रोज़ पहले मासूम अली रज़ा हाजानों के कत्ल में 2 अफराद को गिरफ्तार किया था पुलिस ने। सभी खामोश हुए और एहतजाज भी उनके वरसा की जानिब से किया गया था कि भला मामू अपने भांजे को कैसे कत्ल कर सकता है, और एक दूसरे शख्स को भी वहाँ से ज़काउल्लाह नामी गोपांग को गिरफ्तार किया गया कि ये दोनों अली रज़ा मासूम के कत्ल में मुलविस पाए गए हैं। लेकिन 2 दिन के बाद एसएसपी ने कमाल की महारत दिखाते हुए हकीकी कातिलों को पकड़ने के बजाय पुलिस मुकाबले में उन्हें वासिल जहन्नम कर दिया। वो मुर्तज़ा वसान सनाफ करीमुद्दीन वसान हैं, परवेज़ वलद गुल मोहम्मद हाजानो है, उनको मुकाबले में वासिल जहन्नम कर दिया एसएसपी खैरपुर डॉक्टर समीउल्लाह सुमरो ने। एक अच्छा कदम, एक बेहतरीन कदम, मावराए अदालती कत्ल इसे नहीं कहेंगे, क्योंकि दरिंदे आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो तरसों ज़रूर अदालत से छूट जाते और यही कहा जाता कि एविडेंस नहीं है। एविडेंस न मिलने के बिना पर इन कातिलों को रिहाई मिल जाती, लेकिन इससे पहले एसएसपी ने एक अच्छा कदम उठाया बगैर किसी दबाव के। यकीनन इनके रिहाई के लिए एसएसपी पर बड़ा ही दबाव डाला गया होगा, कहा गया होगा कि इन्हें रिहा किया जाए, लेकिन एसएसपी ने किसी की सुने बगैर इनको वासिल जहन्नम रसीद कर दिया। नाज़रीन, अली रज़ा जो मासूम कत्ल हुआ था, उसके कत्ल के बाद इलाके में न सिर्फ खौफ था बल्कि कई रोज़ बीत गए थे, वहाँ तालिब इल्म स्कूल जाने के लिए तैयार नहीं थे। अली रज़ा के कत्ल के बाद जो नारू डोरो, टंडोमस्ती, कोटडी जी, कुंभ और उसकी पसगरदाई में आने वाले तमाम जो इलाके हैं वो सोग में मुब्तला थे, और वालिदैन की आप जान सकते हैं कि कितनी कैफियत होगी और किस करब से वो गुज़रते होंगे उनके वालिदैन। ये वालिदैन ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका बेटा लख्त जिगर अली रज़ा हाजानों को किस तरह जालिमों ने उनसे छीना
اور چھیننے کے بعد اسے کتنا بےایمانہ انداز میں قتل کیا، اور قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کی پائمالی کی گئی، اور پائمالی کے بعد وہ ٹکڑوں میں، حصوں میں بٹے ہوئے لاش کو وہ گھر لے کر آئے۔ ان کی والدہ نے تو اپنے بیٹے کا چہرہ تک نہیں دیکھا، اس کی میت کو ان کی والدہ نے نہ دیکھ سکی، وہ بے ہوش ہو گئی۔ والدین ہوتے ہیں، اور علی رضا کے والدین اس درد کو محسوس نہیں، بلکہ اس درد سے گزرتے گزرتے روز جیتے بھی ہوں گے، روز مرتے بھی ہوں گے۔ اور یہ آج پولیس نے اچھا قدم اٹھایا۔ خیرپور میں ایسے ہوتا نہیں ہے کہ اس طرح کا قدم پولیس اٹھائے اور قاتلوں کو جہنم واصل کرے۔ کمپرومائز پولیس خیرپور کی کرتی ہے، کوڈی جی کی پولیس کمپرومائز کرتی ہے، لیکن اس مرتبہ انہوں نے ایک معصوم طالب علم کے قتل میں ملوث دونوں ملزمان کو قتل کیا۔ بتائیے، یہی جا رہا ہے کہ علی رضا کے قتل میں ایک خاتون بھی ملوث ہے۔ یہ دونوں ملزمان، مجرم مرتضی وسان اور پرویز حاجانوں نے اس معصوم بچے کو اغوا کیا، اور اغوا کرنے کے بعد اسے زیادتی کا نشانہ بناتے ہوئے قتل کر دیا۔ یہ افسوسناک ہی نہیں بلکہ بڑا ہی بھیانک واقعہ ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، جس کی جتنی بھی احتجاج کیا جائے وہ کم ہے۔ سیاسی سماجی تنظیمیں تو اپنی جگہ پر سراپا احتجاج ہیں۔ کل بھی کوڈی جی میں مختلف صحافتی تنظیموں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا کہ قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ پولیس نے ان قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچایا، اور وہ جو خاتون ہے یقیناً اسے بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ علی رضا جو ایک معصوم بچہ طالب علم تھا، یقیناً اس کی عمر دنیا فانی سے کوچ کرنے کی نہیں تھی۔ اسے بے دردی سے قتل کرنے والے درندوں کو تو واصل جہنم پہنچایا گیا، لیکن یہ عبرت کا مقام ان لوگوں کے لیے ہے جو اس طرح کی درندگی ذہنوں میں سوچے ہوئے ہیں۔ یہ عبرت کا مقام ان درندوں کے لیے بھی ہے جو سوچتے ہیں کہ علی رضا جیسے معصوم بچوں کو اغوا کر کے انہیں زیادتی کا نشانہ بنا کے قتل کیا جائے گا۔ ایسے واقعے ہمارے تحصیل میں یا ڈسٹرکٹ خیرپور میں کم ہی ہوا کرتے ہیں، لیکن یہ واقعہ بڑے سوالات پیچھے چھوڑ کر گیا ہے، اور اس قتل کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا، لیکن آج ان کے والدین، علی رضا کے جو والدین ہیں، انہیں ضرور ایک ہوا کا جھونکا محسوس ہوگا کہ ان کے بچے کے قتل میں جو قاتل ملوث تھے انہیں کیفر کردار تک پہنچایا خیرپور پولیس نے۔